अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ खैर आफिस से होंगे और काफ़ी अच्छे होंगे। आप देख रहे हैं हमारा अपना यूट्यूब चैनल JM कनीज़ 786। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली मरतबा तशरीफ लाएं तो प्लीज़ सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें। आज एक रिवाज हमारे मुआशरे के अंदर बहुत तेज़ी के साथ बढ़ा जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बहुत तेज़ी के साथ आगे अपनी स्पिरिट को बढ़ा रहा है। और वो है क्या? वो है आज हमारे मुआशरे में अगर शादी होती है तो उसमें हल्दी लगाई जाती है, मेहंदी लगाई जाती है। और खाली इतना ही नहीं कि हल्दी लगा ली जाए बस, हमारी मुआशरे की ख़वातीनें, नौजवान लड़कियां नंगे नंगे सर करके अपने बालों को इधर उधर डालकर इस तरह की हरकतें करती हैं कि जो काम अगर करने का भी हो तो उसको भी गलत कर देती हैं, हराम कर देती हैं। इसी के ताल्लुक से हम एक वीडियो लेकर आए हैं, क्योंकि आज मुआशरे में बड़ी ख़राबियाँ पैदा हो गई हैं। उन्हीं ख़राबियों को दूर करने के लिए हम एक बयान लेकर आए हैं हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब का, जो हज़रत ने बताया है बिल्कुल दुरुस्त बताया है। आप सुनेंगे तो आपका दिल इंशाअल्लाह ताला खुश हो जाएगा। आप पहले हज़रत का ये बयान सुन लीजिए। क्योंकि शादी जो है ये खुशी का वक्त होता है, जैसे मेहंदी लगाना, हल्दी लगाना, ये सब हमारे यहाँ के रिवाज हैं। ये ज़रूरी नहीं कि पूरी दुनिया में हल्दी लग रही हो, हमारे इलाके में होती हैं, हिंदुस्तान में फैली हुई हैं। शरीयत ऐसी किसी भी रस्म को मना नहीं करती जो कुरान और हदीस से ना टकरा रही है। बात समझ में आ रही? खुशी आपके लिए जायज़ है, बस इतना देखें कि शरीयत के ख़िलाफ़ कोई चीज़ तो नहीं जा रही। हाँ, हल्दी खेलने में, आप लींबू खेलने में, कहीं लड़कियों के साथ, औरतों के साथ बेतकल्लुफ़ हो गए, खलत मलत हो गया, एक हराम काम आपने किया, और ऐसा रस्म जायज़ नहीं। बाकी आप सारे लोग हल्दी एक आप कर रहे हैं, वहाँ ज़िया भी ना हो। आप अगर हल्दी चेहरे वगैरह पे गोरे होने के लिए लगाते हैं तो खूब लगाएं, सारे एक दूसरे को लगा लें। इस रस्म में कोई वो नहीं, शरीयत इसको मना नहीं कर रही है। इसी तरह से अब ये जुलवे की बात है। जुलवा क्या चीज़? वही जो रुखसती के वक्त जो औरतें गीत गाती हैं, यही कोई हरज नहीं। पहले मुझे वो शेर सुनना पड़ेगा कि औरतें गाती क्या है। मतलब अगर वो कोई कुफरिया बातें नहीं कहती, हराम बातें नहीं कहती, तो खूब वो गाएं, कोई मसला नहीं। क्योंकि अरब में भी रिवाज था कि जब दुल्हनों को रुखसत किया जाता था तो आस पड़ोस की जो सहेलियां होती थी वो गुनगुनाती थी, और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी इजाज़त अता फरमाई, क्योंकि वो खुशी का दिन है। बल्कि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आलिनुन निकाह वदरिबूहुन्ना बिद्दुफूफ, निकाह का ऐलान करो और उस वक्त जो है दफ बजा करके आवाज़ से लोगों को बुलाओ। छुप करके निकाह नहीं होता, तो दफ बजाने की इजाज़त जब है तो ये खुशी शरीयत की लिमिट में है, शरीयत के हुदूद में। तो मैंने हर एक, अब क्या क्या मैं अपने दोस्तों में भी ज़रूर शेयर करें इस वीडियो बहुत सारी जगहों पर वो है, ये है, ये है, एक फार्मूला बता दिया कि कोई ऐसा रस्म जिसमें हरामकारी हो रही हो उससे बचें। बाकी कोई भी खुशी आप कर सकते हो, करें। हरामकारी जैसे अजनबी मर्द का अजनबी औरतों से एक दूसरे को मिल जाना, खलत मलत होना, नाचना, डांस करना, या हराम चीज़ों की गुनगुनाना, जैसे गानों पर रक्स होता है, ये तमाम चीज़ें अगर नहीं है तो सारे रस्म व रिवाज शादी में जायज़ है, कोई हरज नहीं। और सवाल है, क्या निकाह के लिए बिना दाढ़ी वाला इंसान की गवाही ले सकते हैं? हाँ, ले सकते हैं, लेकिन उस दाढ़ी वाले को कहें कि आइंदा चलकर दाढ़ी रख ले, सुन्नत है। दूसरे मज़हब के लड़की या लड़के से शादी करना इस्लाम में कैसा है? नाजायज़ है। आपकी शादी होगी ही नहीं जब तक कि वो इस्लाम कबूल ना करे। दूसरे मज़हब के साथ तुम्हारा निकाह ही नहीं हुआ, बल्कि वो ज़िना है। क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया वला तनकिहुल मुशरिकाति हत्ता युमिन, तुम मुशरिकों से हरगिज़ निकाह ना करो जब तक कि वो ईमान ना लाएं। और अल्लाह ने फरमाया वला अब्दुम मुमिनुन खैरुम मिन मुशरिकिन, अगरचे तुमको वलो अअजबकुम, अगरचे तुमको कोई काफिर पसंद आए, लेकिन अल्लाह फरमाता अब्दुन मुमिनुन खैरुन, मोमिन बंदा सबसे तो बेहतर है तुम्हारे लिए। वो लड़की के लिए भी फरमाया गया, लड़के के लिए भी, और मोमिना औरत तुम्हारे लिए सबसे बेहतर है। हाँ, अगर कोई इस्लाम में आ चुके हैं, जैसे बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि ये भी एक सवाब का काम है, सारा सवाब का काम किसी औरत को निकाह करने में ही कुछ नौजवान समझते हैं।
کہ وہ تھی نان مسلم، میں نے اس کو اسلام قبول کروا دیا ہے، وہ مسلمان بنی ہے۔ میرے عزیزوں، صرف شادی کے لیے اگر کوئی اسلام آیا ہے تو وہ پتہ نہیں اسلام کب تک ٹھہرتا ہے۔ اب اگر کوئی توبہ کر بھی لیتا ہے تو شریعت نے یہاں پر وہ بھی ایک ہمارے پاس سسٹم رکھا ہے کہ 6 مہینے انتظار کیا جائے، کیونکہ توبہ کے آثار ظاہر ہونا چاہیے کہ وہ سیریس ہے یا نہیں، یا تو پھر وقتی طور پر توبہ کیا ہے۔ تو اگر کوئی اسلام بھی لایا ہے تو اس کو 6 مہینے انتظار کریں، اور چاہیں تو اس کے بعد نکاح کریں۔ سوال یہ ہے، اگر دولہا جہیز نہ لے اور مہر بھی ایسا دے کہ ہونے والی زوجہ کو اتنے سورے یاد کروائے گا اور دلہن بھی اس چیز سے راضی ہے، تو ایسا مہر کیسے ادا کیا جائے؟ کیونکہ مہر شادی سے پہلے ادا کرنا ہوتا ہے۔ حدیث پاک میں اس کا ذکر تو ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک خاتون آئی، یہ ابھی حدیث ہم نے ابھی پڑھی، انہوں نے کہا کہ میرا نکاح آپ چاہیں تو کر لیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے توجہ نہیں فرمائی۔ محفل میں بیٹھے ہوئے ایک صحابی تھے، انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ رغبت نہیں رکھتے تو مجھے نکاح کروا دیں۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹھیک ہے، تمہارے پاس کچھ مہر ہے دینے کے لیے؟ انہوں نے کہا میں غریب ہوں، کچھ بھی نہیں ہے۔ کہا جاؤ ایک انگوٹھی اگر مل جائے تم کو، لوہے کی انگوٹھی ہو تو لے آؤ، مہر میں کچھ تو دینا ہوگا۔ انہوں نے کہا میرے پاس لوہے کی انگوٹھی تک بھی نہیں۔ سب چلے گئے محفل میں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی سے پوچھا حل معک من القرآن، کیا تمہارے پاس تم کو قرآن کی کوئی سورہ یاد ہے؟ انہوں نے کہا ہاں کذا و کذا، یہ سورتیں یاد۔ کہا جاؤ اس خاتون کو وہ سورتیں یاد کراؤ، یہی تمہارا مہر ہے۔ تو قرآن کی تعلیم کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مہر مقرر فرمایا۔ تو امام شافعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مذہب میں یہ ہے کہ تعلیم اس پر اجرت ہوتی ہے، اور وہ اجرت جو ہے وہ مہر مقرر کیا جائے۔ لیکن امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نزدیک یہ نہیں ہے۔ مہر ہمارے ہاں کوئی قیمت والی چیز ہی ہونی چاہیے، اور کم سے کم مہر، سوال یہاں پر یہ بھی ہے اقل مہر کیا ہے، کم سے کم کتنا دینا چاہتا ہے، یعنی 1 روپے 2 روپے نہیں۔ شریعت میں کم سے کم مہر کی مقدار 10 درہم ہے۔ 10 درہم فی زمانہ کتنا ہوتا ہے؟ 3 گرام 265 ملی گرام چاندی۔ 3 گرام چاندی 3.265، سمجھ میں آ گیا؟ یہ چاندی اتنا جو ہے 1 درہم کی مقدار ہے۔ یہ 1 درہم چاندی 3 گرام 265 ملی گرام کی ہوتا ہے 1 درہم۔ اب 10 درہم آپ حساب کر لیں، تقریباً وہ 32 گرام چاندی اور 659 ملی گرام، تقریباً 32 گرام اور 659 ملی گرام۔ تو دوستو آپ نے حضرت علامہ و مولانا مفتی محمد سلمان رضا ازہری صاحب کا یہ مکمل بیان سنا، اور آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ حضرت نے کیا کیا بتایا، حضرت نے کیا کیا کہا ہے۔ آپ سن کر آپ کے ذہن میں یہ پھنس گیا ہوگا کہ مہندی لگانا تو بالکل حرام ہے، یعنی عورت کے لیے نہیں، مرد کے لیے مہندی لگانا حرام ہے، اور حرام کام کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے سوائے نقصان کے، نقصان دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اور ہمیں جب نفسی کا عالم ہوگا تو ایک ایک نیکی کی ضرورت پڑے گی۔ اس وقت ہم اگر یہی گناہ کر کے جائیں گے، ہم ان حرام کاموں کو کر کے جائیں گے، تو اللہ پاک کو بھی منہ دکھانا ہے، ہمیں میدان محشر میں بھی حاضر ہونا ہے۔ تو ہمیں مفتیان اعظام کی ان باتوں کو سن کر ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، ہم سب کو اہدنا الصراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کو اہل بیت سے سچی پکی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔